अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज शाहिद खाकान अब्बासी ने नून लीग से खुलकर अलग होने का ऐलान कर दिया और साथ ही साथ पीटीआई पर होने वाली ज़्यादती को कंडेम किया और कहा कि इलेक्शन कमीशन का कोई काम नहीं बनता कि वो पीटीआई के इलेक्शंस को चैलेंज करे। और जस्टिस एजाजुल एहसन के रिज़ाइन पर भी बहुत अच्छा तबसरा किया। आइए पहले उनकी गुफ्तगू सुनते हैं, फिर इस पर बात करते हैं। दो जजेस का आपने देख लिया, कल एक सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस मज़ाहिर अली नकवी साहब ने इस्तीफ़ा दिया, आज जो है वो एजाजुल एहसन साहब का इस्तीफ़ा आ गया। हाउ डू यू सी इट, ये क्या हो रहा है? मज़ाहिर नकवी साहब के खिलाफ तो कुछ चार्जेस थे तो उन्होंने शायद मुनासिब समझा कि मैं इस्तीफ़ा दे दूँ। ये एक बेहतर तरीका होता है और इसमें शायद जो दूसरे जजेस होते हैं उनका दबाव भी होता है कि बजाय ये बातें मंजर आम पे आएँ तो आप बेहतर इस्तीफ़ा दे दें। एजाजुल एहसन साहब का मुझे समझ नहीं आई कि उनको बताना चाहिए मेरी नज़र में कि क्यों इस्तीफ़ा दिया है, क्योंकि अगले चीफ जस्टिस थे, आम जज नहीं है। आज से साल सवा साल के बाद चीफ जस्टिस बनना था उन्होंने। कंफर्म नहीं है, कुछ इत्तलात हैं कि कुछ उनसे मुताल्लिक भी चीज़ें आने वाली थी जिससे पहले शायद उन्होंने। सर अगर चीज़ें आने वाली हैं तो फिर उनको मुकाबला करना चाहिए उन बातों को, इस्तीफ़ा नहीं देना चाहिए जी। जुडिशल पॉलिटिक्स के बारे में तो हम सुनते रहे, लेकिन इस जुडिशल पॉलिटिक्स का जो आपकी पॉलिटिक्स है उस पर भी असरात होंगे, यानी ओवरऑल मैं मुल्क की बात कर रहा हूँ। देखिए, अगर एजाजुल एहसन साहब ने, मेरी उनको ज़ाती वाक़ियत नहीं है, उनके बारे में सुना है, अगर उन्होंने कोई फैसला के असूलों पर किया है तो उनको असूलों का इजहार करना चाहिए। दोनों सूरतों में, दोनों सूरतों में। अगर कोई चीज़ इल्ज़ाम आना था उस पर भी और अगर उसूल था कोई वो भी। जी नहीं, सिर्फ असूल की अगर बात है, दूसरी वरना हमेशा ये बात समझी जाएगी कि उनके खिलाफ कुछ चार्जेस थे, वो उससे बचने के लिए इस्तीफा दे गए, जब तक वो अपने उसूल नहीं बताएंगे कि मैंने इस बुनियाद के ऊपर। वो इजहार कर दें कि मैंने इन असूलों की बुनियाद पर इस्तीफा दिया। बंदियाल साहब, मुझे यकीन है कि उन्होंने इस्तीफा असूलों पर ही दिया हो। बंदियाल साहब गए, मज़ाहिर अली नकवी साहब पर एतराज़ था, वो गए, और मतलब उन पे करप्शन का वो इल्ज़ाम लग रहा था ना कि वो असेट्स का और वो सारा, लेकिन वो तो अपने टर्म पूरी करके गए। कौन? मज़ाहिर अली नकवी साहब? बंदियाल साहब। नहीं, मैं बताना ये चाह रहा हूँ कि 3 जजेस थे ना, जो ज़ाहिर है मियाँ साहब का एक उनके ऊपर एक रिजर्वेशंस भी थी, और तीसरे थे मॉनिटरिंग जज एजाजुल एहसन साहब। तीनों एक साथ चले गए, तो मियाँ साहब के लिए तो काफ़ी स्मूथ राइड अब। बहरहाल, लेकिन मेरा ख्याल है कि उनको क्लैरिटी देनी चाहिए। इलेक्शन कमीशन निशान के मामले पे सुप्रीम कोर्ट चला गया, ठीक किया? तारीख उसको ठीक नहीं समझती। तारीख में बहुत दफ़ा पहले भी हुआ है और मुझे ये बात समझ नहीं आती, आप इलेक्शन में जब भी बहाम पैदा करेंगे उसका नुकसान होगा। एक जमात है, एक सिंबल है, आप चलने दें, आप क्यों इन चीज़ों को छेड़ते हैं? क्या इससे मकसद हासिल हो रहा है? देखिए, इलेक्शन लड़ना, वोट देना, ये एक फंडामेंटल राइट है आइन के अंदर, ये कोई आम बात नहीं है। आइन आपको इस बात की इजाज़त देता है, द राइट टू एसोसिएट, द राइट टू इलेक्शन, द राइट टू वोट। अब उसमें अगर कोई इंटरफियरेंस होगी, और एक प्रीवी काउंसिल का फैसला मौजूद है 150 साल या 200 साल पुराना, एक शख्स ने सिगरेट की पन्नी पे लिख दिया मैं इलेक्शन लड़ना चाहता हूँ, उसको अलाउ किया गया कि इसने अपनी नीयत का इजहार, जो आइन इसको हक देता है, अपनी नीयत का इजहार कर दिया है। अब इसको आप इलेक्शन लड़ने, टेक्निकलिटीज को छोड़ दें। पीपल पार्टी के साथ हुआ, नून लीग के साथ हुआ, आज पीटीआई के साथ हो रहा है। लेकिन अगर इलेक्शन कमीशन ये समझता है कि इंट्रा पार्टी इलेक्शन ठीक नहीं हुए और ये निशान का मामला भी ठीक इसी बुनियाद के ऊपर है, तो आप समझते हैं उन्हें कंटेस्ट नहीं करना चाहिए? इंट्रा पार्टी इलेक्शन किस तरह आप जज करेंगे कि ठीक नहीं हुआ? वो तो इलेक्शन कमीशन का काम है ना। इलेक्शन कमीशन का काम नहीं है इंट्रा पार्टी इलेक्शन करवाना, वो पार्टी खुद करवाती है। बट उसको ऑब्जेक्शन तो इलेक्शन कमीशन ही कर सकता है ना, अगर कंप्लेंट्स आएंगी। आप किस बुनियाद पे ऑब्जेक्ट? आपके ख्याल में सुप्रीम कोर्ट तक नहीं ले जाना चाहिए था बल्ले के निशान वाला मसला? टेक्निकलिटीज पे अगर आप इलेक्शन के बारे में बहाम पैदा करेंगे तो खराबी पैदा होगी, ये बात याद रखें। कोई जमात भी हो। साबिक वजीर आजम तो हम आपके साथ लगाते हैं, मुस्लिम लीग नून के भी साबिक रहनुमा लगाएंगे? नहीं, बिल्कुल लगा सकते हैं, साबिक रहनुमा तो है। अब कभी रहनुमाई का दावा नहीं था। लेकिन सर आप सीनियर उनके अहदेदार थे, और अब क्या मुस्लिम लीग नून के मामले में भी साबका का लहाका लगा लें हम आपके साथ? नहीं, वो जो आप मर्जी लगा लें। मैंने इलेक्शन नहीं लड़ा मुस्लिम लीग नून के टिकट पर। पार्टी में है आप अभी? मैंने टिकट ना लड़े तो फिर मुश्किल हो जाती है। नहीं है जी। और अब आप साबिक रहनुमा हैं मुस्लिम लीग नून के? जी, साबिक रहनुमा। आपकी मेहरबानी है जो साबिक। नहीं सर, मैं तो वैसे आपको साबिक वजीर आजम भी कहता हूँ। मैंने कभी रहनुमाई का दावा, वो तो एक ओहदा था ना। जी, मेरा कभी रहनुमाई का दावा नहीं था। ठीक है। सरदार मेहताब साहब और आपका दोनों का भी स्टेटस बराबर है, या आप कुछ थोड़ा अभी भी करीब हैं पार्टी से? सियासत से इत्तेफाक नहीं है। वो आज़ाद इलेक्शन लड़ रहे हैं, आप नहीं लड़ रहे, क्यों? ये उनका फैसला है। मैं इस इलेक्शन को कुछ बेमकसद सा समझता हूँ, क्योंकि हमने वो कोशिश नहीं की कि इलेक्शन से मकसद हासिल हो सके। ये बहुत नाकामी है आज मुल्क की सियासी रहनुमाओं की। वो रास्ते का तयन नहीं कर सके जिस पर चल कर ये इलेक्शन बामकसद हो सके। आपके हल्के में टिकट भी जारी हो गया? जी, जारी हो गए, टिकट होने थे। आपसे कोई मशवरा, कोई बात? नहीं, कुछ भी नहीं पूछा गया? मशवरे की गुंजाइश नहीं है। मैं क्या मशवरा? बिल्कुल ही नहीं, कता ताल्लुक हो चुके हैं। नहीं, मैं खुद जब नहीं लड़ रहा तो मैं क्या मशवरा दे सकता हूँ किसी को? आपने
علاقے کے لوگوں کو کوئی مشورہ دیا تھا کہ کون ہونا چاہیے؟ لوگوں نے پوچھا ہے، میں کہ اگر آپ اس سیاست سے اتفاق کرتے ہیں تو ٹھیک ہے، آپ کی مرضی ہے، میں کسی پر نہ حاوی ہو سکتا ہوں نہ میں پر اثر انداز ہو سکتا ہوں۔ یہ الیکشن بے معنی ہے، اور جس سیاست کا انتخاب مسلم لیگ نون نے کیا ہے مجھے اس سے اتفاق نہیں ہے۔ مثلاً کوئی بس میں نے ساری بات جو کہنی ہے کہہ دی ہے۔ ٹکٹوں کی تقسیم پہ آپ کہہ رہے ہوں گے، آنے پہ کہہ رہے ہوں گے، خاموشی پہ کہہ رہے ہوں گے، ٹویٹر کی خاموشی پہ کہہ رہے ہیں، بیانات کی خاموشی پہ کہہ رہے ہیں، معاملات پیچھے سے طے کر کے آنے ساڑھی گل ہو گئی ہے پہ کہہ رہے ہیں، آپ کس بات پہ کہہ رہے ہیں؟ میں نے 6 مہینے پہلے ہی کہہ دیا تھا کہ میں آپ کے پروگراموں میں بھی کہا ہے کہ میں الیکشن نہیں لڑوں گا، یہ میں نے کہہ دیا تھا۔ اب آپ سوال کرتے تو میرا اس کا جواب یہی ہے کہ میں اس سیاست سے اتفاق نہیں کرتا جس کا چناؤ آج مسلم لیگ نون نے کیا ہے۔ ساڑھی گل ہو گئی یہ والی بات جو بھی ہے جی، وہ آپ اس میں جو مرضی اس میں ڈال دیں۔ وہ کہہ رہے ہیں میرے لیے دیکھیں، یہ مناسب بات نہیں ہے کہ میں جس جماعت کے ساتھ 35 سال رہا ہوں آج میں پبلکلی تنقید شروع کر دوں۔ کچھ نہ کچھ جو comment سیاست بے مقصد ہو جائے، جو سیاست اقتدار کے حصول کی صرف سیاست ہو، آج لوگ اس کیا لے کر جا رہے ہیں، اس کی کیا سوچ ہے ساری دنیا کو پتہ ہے، اس کی کیا کارکردگی ہے ساری دنیا کو پتہ ہے، ملک کہاں پر جا رہا ہے۔ میں آج بھی کہتا ہوں کہ اگر ملک کا فائدہ سیاستدانوں کو جیل میں ڈالنے سے ہوتا ہے، مجھے تاحیات جیل ڈال دیں، اور میں حاضر ہوں کہ ایک غلطی کا مقابلہ آپ دوسری غلطی سے کریں گے اور اسے بہتر غلطی کر کے کریں گے۔ یہ کون سی سوچ ہے؟ آپ اپنی پارٹی کو کیا ڈائلاگ کا مشورہ دیتے رہے پی ٹی آئی کے ساتھ؟ میں پچھلے 1 سال سے کہہ رہا ہوں ساری جماعتوں کو، ایک جماعت نہیں ڈائلاگ کر سکتی، سب کو بیٹھنا پڑے گا۔ آپ سب جماعتوں کی بات، لیکن وہ تو نہیں بیٹھ رہے، تو اس کا مطلب ڈیزاسٹر ہے آگے۔ سب نہیں بیٹھے گے تو آپ کیسے مسائل کیسے حل کریں گے؟ تو یہ اتنا بڑا ہے کہ اس کی وجہ سے نہ آپ الیکشن لڑ رہے ہیں، نہ وہ آپ کو بلا رہے ہیں، نہ آپ ادھر جا رہے ہیں، یہ چھوٹا موٹا اختلاف تو نہیں ہے نا؟ اختلاف نہیں ہے، اتفاق نہیں ہے اس سیاست سے۔ جب سیاست سے ہی اتفاق نہیں ہے، میں اس سوچ کو، سیاست کو لے کر عوام کے پاس نہیں جا سکتا۔ لیکن مجھے یہ بتائیں کہ ایسا کیا ہوا ہے کہ جیل آپ نے بھی کاٹی ہے، مفتاح اسماعیل صاحب نے بھی کاٹی ہے، سردار مہتاب صاحب نے بھی کاٹی ہے، انہوں نے ذرا پہلے کاٹی تھی، آپ دونوں ابھی ریسنٹ بھی نیب بھگتی ہوئی ہے۔ مجھے یہ بتائیں کہ آئی پی پی کے جو لوگ دن رات، یعنی جو لوگ پی ٹی آئی میں ہوتے تھے، انہوں نے جو کچھ پی ایم ایل این کے بارے میں کہا، ان سے تو ڈائلاگ بھی ہو رہا ہے، بات چیت بھی ہو رہی ہے، ان کو ایڈجسٹ بھی کر رہے ہیں۔ آپ لوگوں نے ایسا کیا گناہ کیا ہے کہ آپ لوگوں سے فون بھی نہیں، رابطہ بھی نہیں، وہ ملاقات؟ جو لوگ ہیں ان کو سیٹیں چاہیے ہوں گی، ہمیں سیٹیں نہیں چاہیے۔ ناظرین، اب تو شاہد خاقان عباسی نے بھی کہہ دیا کہ جسٹس اعجاز الاحسن نے کسی ریفرنس یا ڈر کی وجہ سے استعفیٰ نہیں دیا، بلکہ انہوں نے اصولی طور پر ریزائن کیا ہے، اور ان کو کھل کر عوام کو یہ بتانا چاہیے کہ انہوں نے کس اصول کے تحت ریزائن دیا ہے۔ یعنی شاہد خاقان عباسی کا کہنا ہے کہ جس طرح سے قانون و آئین کی دھجیاں بکھیری جا رہی ہیں، جسٹس اعجاز الاحسن نے اسی وجہ سے استعفیٰ دیا ہے۔ جب اینکر نے شاہد خاقان عباسی سے سوال کیا کہ پی ٹی آئی کے بلے کے نشان کو سپریم کورٹ میں چیلنج کیا جا رہا ہے اور ساتھ ہی ساتھ انٹرا پارٹی الیکشنز کو بھی چیلنج کیا جا رہا ہے، تو اس پر شاہد خاقان عباسی کا کہنا تھا کہ الیکشن کمیشن کے پاس ایسا کوئی اختیار نہیں کہ وہ انٹرا پارٹی الیکشنز کو چیلنج کر سکے، اور نہ ہی بلہ چھیننے کا اختیار ہے۔ پی ٹی آئی نے انٹرا پارٹی الیکشن صاف و شفاف کروائے ہیں، کوئی بھی ایسا شخص جو قانون و آئین کو مانتا ہے وہ انٹرا پارٹی الیکشنز پر اعتراض نہیں کر سکتا۔ لیکن ناظرین، اب الیکشن کمیشن نون لیگ اور ان کے سہولتکار بلے کے نشان کو سپریم کورٹ میں چیلنج کرنے جا رہے ہیں، اور بیانیہ یہ بنایا جا رہا ہے کہ پی ٹی آئی نے انٹرا پارٹی الیکشنز صحیح نہیں کروائے، اسی لیے اب پاکستانی عوام کو صرف عدلیہ سے ہی امید ہے۔ دوسری طرف شاہد خاقان عباسی کا کہنا تھا کہ جس طرح کی سیاست نواز شریف اور ان کی پوری پارٹی کر رہی ہے، وہ سیاست صرف اقتدار کے حصول کے لیے ہے، اور میں ایسی گندی سیاست کا حصہ نہیں بننا چاہتا، کیونکہ شاہد خاقان عباسی کے مطابق وہ عوام میں جا کر کیا کہیں گے کہ وہ بوٹ پالش کر کے اور چاپلوسی کر کے اس ملک پر مسلط ہوئے ہیں۔ اسی لیے شاہد خاقان عباسی کو عوام سے اس طرح سے ووٹ مانگنے پر جھجک محسوس ہوتی ہے، اور یہ بات ان کا ضمیر گوارا نہیں کرتا، لہٰذا شاہد خاقان عباسی نے الیکشنز نہ لڑنے کا فیصلہ کیا ہے، کیونکہ وہ کہتے ہیں کہ اگر نواز شریف نے ایسی ہی سیاست کرنی ہے تو ایسی سیاست سے وہ ویسے ہی بہتر ہے۔ ناظرین، آپ کی اس بارے میں کیا رائے ہے؟ کامنٹ میں ضرور بتائیے گا۔ اگلی ویڈیو میں ملتے ہیں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔